अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मोशन टीवी की स्क्रीन, ये वीडियो है बेहतरीन, सब्सक्राइब करें। बेवकूफ़ भेड़िया और चालाक लोमड़ी। किसी ज़माने की बात है कि एक लोमड़ी अपने दो बच्चों के साथ एक आबशार के किनारे झोंपड़ी में रहा करती थी। वहीं करीब उसका दोस्त भेड़िया भी रहता था। एक दिन इस लोमड़ी का गुजर भेड़िए के घर की तरफ से हुआ। देखा कि राज मजदूर और बढ़ई काम पर लगे हुए हैं और भेड़िए का घर खूबसूरत हो गया है। लोमड़ी घर के सामने रुककर उसकी तारीफ करने लगी। भेड़िया ने लोमड़ी को अंदर बुलाया। लोमड़ी ने देखा उस घर में एक ड्राइंग रूम, एक बेडरूम और एक किचन था। किचन में अच्छे अच्छे खाने और फलों से भरा हुआ एक नेमत खाना भी था। लोमड़ी ने भेड़िए से कहा, सुनो मेरे दोस्त, मेरी नेमत खाने में यूं तो अल्लाह के फजल करम से सब कुछ मौजूद है, लेकिन शहद से भरे मर्तबान की कमी ज़रूर महसूस होती है। गर्मियों का मौसम था और शहद बेचने वाले सड़कों और गलियों में आवाज़ लगाते फिर रहे थे। चख कर देखो कहती मगस है, मीठा शहद है, फूलों का रस है। भेड़िए ने उसी वक्त शहद खरीद कर एक मर्तबान में भर लिया। फिर उसने लोमड़ी से वादा किया कि जब मकान में काम पूरा हो जाएगा तो वो उसकी दावत करेगा और वो दोनों मिलकर शहद खाएंगे। उधर काम था ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता था। लोमड़ी के मुंह में शहद का ख्याल आते ही पानी आ जाता था और अपने पंजे चसर चसर चूसने लगती थी। वो दिन रात तरकीबें सोचती कि किस तरह शहद पर हाथ साफ किया जाए। एक दिन लोमड़ी ने भेड़िए से कहा, भाई भाई भेड़िए, मुझे अपने एक दोस्त के बच्चे के मोंडक के तकरीब में शिरकत के लिए जाना है। मैं अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ सकती। क्या तुम चंद घंटों के लिए मेरे घर आकर उनके साथ रह सकते हो? भेड़िया राजी हो गया और बताए हुए वक्त पर लोमड़ी के घर पहुंच गया। लोमड़ी ने घर से निकलकर सीधे भेड़िए के घर की राह ली और नेमत खाने से मर्तबान निकाल कर बहुत सा शहद चट कर गई। फिर उसने नेमत खाने से सेब, बादाम, अंजीर वगैरह अच्छी अच्छी चीज़ें निकाली और बाहर मैदान में एक दरख्त के साए में बैठकर सब हड़प कर गई। जब शाम को लोमड़ी घर पहुंची तो भेड़िए ने पूछा, भी लोमड़ी, भला बताओ तो मुंडन की तकरीब कैसी रही? लोमड़ी बोली, वाह साहब वाह, मज़ा आ गया। भेड़िए ने फिर सवाल किया, और बच्चे का क्या नाम रख गया? लोमड़ी भी बोली, पहलवी। भेड़िए ने नाम सुनकर हैरत से कहा, पहलवी, ये कैसा अजीब सा नाम है? लोमड़ी ने बात बनाते हुए कहा, जंतरी में तो ये नाम नहीं मिला, मगर एक वली का नाम है जिसके मानने वाले ज़रा कम हैं। भेड़िए ने फिर से पूछा, और ये बताओ कि वहाँ मिठाइयों में क्या क्या था? लोमड़ी बोली, मिठाई नाम की तो वहाँ कोई चीज़ भी नहीं थी। भेड़िया चिढ़ गया, वाह साहब वाह, ये क्या तकरीब हुई जहाँ मिठाई ही नहीं थी? ऐसा ऐसा तो मैंने पहली मर्तबा ही सुना है। मैं तो दिन भर किराए की नर्स की तरह तुम्हारे बच्चों की तरफ इस लालच में झीलता रहा कि तुम कुछ मिठाई लेकर आओगी, मगर तुम तो बिल्कुल खाली हाथ आई। वाह भाई वाह। रो बढ़ाता हुआ अपने घर चला गया। मर्तबान अभी पूरी तरह खाली नहीं हुआ था और लोमड़ी की राल बच्चे हुए शहद पर टपके जा रही थी। उसने फिर एक तकरीब का बहाना बनाया और भेड़िए को मिठाई का लालच देकर अपने बच्चों के पास छोड़ दिया। शाम को जब लोमड़ी शहद चाट कर घर वापस आई तो भेड़िए ने फिर वही सवाल किया कि बच्चे का नाम क्या है? लोमड़ी बोली, वस्ती। भेड़िए ने तज्जुब से कहा, अरे ऐसा नाम तो मैंने आज तक नहीं सुना। लोमड़ी ने जवाब दिया, ये अरबों के एक बुजुर्ग का नाम है, उधर ऐसे ही नाम होते हैं। भेड़िया जवाब सुनकर खामोश हो गया और थोड़ी देर के बाद उसने फिर मिठाई का सवाल किया। लोमड़ी ने कहा, भाई वहाँ तरह तरह की मिठाइयाँ थी। मैं तुम्हारे लिए ढेर सारी मिठाई लाई थी। रास्ते में ज़रा सी देर के लिए जैतून के एक दरख्त के साए में अपनी कमर सीधी करने लगी। लेट गई थी, मेरी आंख लग गई और कम वक्त चिड़ियों ने सारी मिठाई खा ली। भेड़िया उस शाम भी पैर पटखता और चिड़ियों कूदता हुआ अपने घर चला गया। कुछ दिनों के बाद लोमड़ी फिर भेड़िए के पास पहुंची और वहां पुराना बहाना बनाकर भेड़िए को अपने बच्चों के पास रुकने को कहा। भेड़िए ने झंझला कर कहा, नहीं साहब, मैं हरगिज नहीं आऊँगा जब तक मैं नानी माँ की तरह बच्चों की देखभाल करता हूँ। यूं भी अब मेरी उम्र ऐसी नहीं है कि बच्चों से उलझूं और तुम कौन सी टोकरी भर कर मिठाइयाँ लाती हो जो मैं उस मुसीबत में पड़ूं। लोमड़ी ने बड़ी खुशामद की और इस मर्तबा मिठाई लाने का पक्का वादा किया। उसने
کسی طرح بھیڑیے کو راضی کر ہی لیا۔ وہ ایک مرتبہ پھر لومڑی کے گھر گیا تاکہ اس کی غیر حاضری میں اس کے بچوں کے ساتھ رہے۔ جب مرتبان کا سارا شہد چٹ کر کے لومڑی شام کو گھر واپس آئی تو بھیڑیے نے بچے کا نام پوچھا۔ لومڑی نے بتایا کہ بچے کا نام خاتمی رکھا گیا ہے۔ بھیڑیا بولا، واہ بھائی واہ، یہ عجیب نام ہے، میں ایسا نام کبھی نہیں سنا۔ لومڑی بولی، جس ولی کے نام پر بچے کا نام رکھا گیا ہے اسے خود بھی اپنا نام پسند نہیں تھا۔ اور میرے حصے کی مٹھائی کہاں ہے؟ بھیڑیے نے لومڑی سے پوچھا۔ لومڑی نے سر ہلا کر جواب دیا، کیا بتاؤں، اس بار جانے کیسے حلوائی کی انگیٹھی الٹ گئی اور ساری کی ساری مٹھائی جل گئی۔ بھیڑیا غصے سے جلا کر بولا، خدا کرے کہ مونڈن والے تینوں بچے جب جب مٹھائی کھائیں وہ مٹھائی ان کے حلق میں پھنس جائے۔ اور وہ بڑبڑاتا ہوا اپنے گھر چلا گیا۔ لومڑی نے کچھ دن صبر سے کام لیا، پھر ایک روز بھیڑیے سے بولی، بھائی تمہیں اپنا وعدہ یاد ہے؟ تمہارا گھر تو اب پورا ہو گیا ہے، اپنا وعدہ پورا کرو اور میری دعوت کر ڈالو۔ بھیڑیا اب تک غصے میں بھرا بیٹھا تھا۔ پہلے تو اس نے انکار کیا لیکن پھر مان گیا۔ دعوت بڑی پرتکلف تھی۔ آخر میں جب منہ میٹھا کرنے کا وقت آیا تو بھیڑیا نعمت خانے سے شہد کا مرتبان نکال لایا۔ مرتبان کو ہاتھ میں لے کر وہ بولا، ارے یہ مرتبان تو بہت ہلکا ہے۔ پھر اس نے مرتبان کا ڈھکنا کھول کر اس میں جھانکا تو اسے خالی پایا۔ وہ حیرت سے کہنے لگا، یہ شہد آخر کہاں گیا؟ لومڑی جھٹ سے بولی، جاتا کہاں ہے؟ ارے تم خود سارا شہد چٹ کر گئے اور اب پوچھتے ہو کہ کہاں گیا؟ تم تو چاہتے ہی نہیں تھے کہ مجھے شہد کھانے کو ملے۔ بھیڑیے نے جواب دیا، لیکن میں نے تو نام کو بھی شہد نہیں چکھا۔ لومڑی نے سر ہلا کر کہا، دوست تمہاری یادداشت اچھی نہیں، معلوم ہوتی تو تم شہد کھا کر بھول گئے ہو۔ بھیڑیا اس کی طرف غور سے دیکھ کر بولا، اچھا تو میری سمجھ میں اب آیا، تم نے مجھے دھوکہ دے کر چوری کی ہے۔ وہ تینوں بچے پہلوی، وسطی اور خاتمی دراصل میری شہد کی ابتدا، درمیان اور خاتمہ تھا۔ لومڑی نے بڑی بے شرمی سے کہا، دیکھو دوست، ایک تو تم نے خود ہی تمام شہد کھا لیا تاکہ مجھے نہ مل سکے، اور پھر میرے اوپر جھوٹا الزام لگا رہے ہو، لالچی کہیں کے۔ کیا تم کو اپنی اس حرکت پر شرم نہیں آتی؟ بھیڑیے نے غصے سے جواب دیا، میں نے ہرگز شہد نہیں کھایا۔ جھوٹے الزام لگانے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے؟ چور تم خود ہو، میں ابھی جا کر شیر خان صاحب سے تمہاری شکایت کرتا ہوں۔ لومڑی نے بات بگڑتی دیکھی تو چلاکی سے بولی، ایک منٹ صبر کرو بھائی، اتنی جلدی مت کرو۔ شاید تم نے نہیں سنا کہ عدالت میں جانا تو بہت آسان ہے لیکن اس سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ میرے خیال میں تم کو اس بات کا علم نہیں، اگر کوئی شہد کھا کر دھوپ میں لیٹ کر سو جائے تو اس کو شہد کا ہی پسینہ آتا ہے۔ بے وقوف بھیڑیا پچھمبے سے بولا، نہیں یہ تو مجھے واقعی نہیں معلوم تھا۔ لومڑی نے کہا، تعجب ہے، یہ بات تو سب جانتے ہیں، چلو ہم دونوں یہی دھوپ میں سو جاتے ہیں، جاگنے پر جس کا پیٹ شہد سے لتھڑا ہوا ہوگا سمجھ لو کہ اس نے شہد کھایا۔ بھیڑیا اس بات پر راضی ہو گیا اور دونوں سونے کے لیے دھوپ میں لیٹ گئے، لیکن لومڑی جاگتی رہی۔ جب اس نے دیکھا کہ بھیڑیے کی نیند پکی ہو گئی اور اس کے خراٹے گونجنے لگے تو وہ چپکے سے اٹھی، مرتبان کے تلے سے پنجہ ڈال کر بچہ کچا شہد نکالا اور سوئے ہوئے بھیڑیے کے پیٹ پر مل دیا۔ پھر وہ اپنا پنجہ چاٹ کر وہیں پر سو گئی۔ جب بھیڑیے کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ اس کا پیٹ چپک رہا ہے۔ وہ اچھل پڑا اور حیرت سے بولا، ارے باپ رے، مجھے تو شہد کا پسینہ آ رہا ہے، ہو نہ ہو میں نے ہی شہد کا مرتبان خالی کیا ہوگا، لیکن بھائی میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ مجھے معاف کر دو بی بی، آؤ ہم دونوں پچھلی باتوں کو بھول جائیں اور پھر سے اچھے دوست بن جائیں۔